حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس قال كان قرام لعائشة سترت به جانب بيتها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أميطي عنا قرامك هذا، فإنه لا تزال تصاويره تعرض في صلاتي. आयशा रदियल्लाहु अन्हा के पास एक रंगीन बारीक पर्दा था जिसे उन्होंने अपने घर के एक तरफ पर्दा के लिए लटका दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सामने से अपना ये पर्दा हटा दो, क्योंकि इस पर नक्श शुदा तस्वीर बराबर मेरी नमाज में खलल अंदाज होती रही हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 374।